किताब और उसका 20वां बाब चैप्टर नंबर 20 और उसकी हम ओनली वर्स नंबर 6 की तिलावत को सुनेंगे। अगर मेरी बहन थी या तिलावत करें सारे निकालें तो 20 बाब उसकी 36 आयतें पर सारे और हजारों पर जो मुझसे मोहब्बत रखते और मेरे हुक्मों को मानते हैं रहम करता हूँ। आमीन। थैंक यू सिस्टर जी फॉर दिस वन। अभी हमने बाइबल मुकद्दस में से सुना है, खुदा कहता है और हजारों पर जो मुझसे मोहब्बत रखते और मेरे हुक्मों को मानते हैं रहम करता हूँ। ये जो पाक अल्फाज अभी तिलावत में से हमने सुने कि जो लोग खुदावंद से मोहब्बत रखते हैं खुदा उन पर रहम करता है। मैं हमेशा ये बात करता हूँ कि खुदावंद का शुक्र है कि खुदा ने हमें बथेरों में से चुन लिया। दुनिया में हमसे भी ज़्यादा बेशुमार लोग शायद बहुत अच्छे हैं, वो पाकीज़गी के अंदर ज़िंदगी गुजारते हैं, गुनाह से दूर रहते हैं, अपने आप को सलीब के नीचे रखते हैं, लेकिन तो भी ये खुदा का हमसे प्यार है कि खुदा ने हमें चुना है। बाइबल मुकद्दस में यशायाह नबी के सहीफा में लिखा है, खुदा कहता है कि मैंने तेरी सूरत अपनी हथेलियों के पर खोद रखी है, हाथों के पर। खुदा ने हमारी जो चेहरे के नक्शो निगार हैं इन्हें खुदा ने अपने हाथों के पर खोदा। और क्यों खुदा ने हमारी सूरतों को अपनी हथेलियों के पर खोद रखा है? क्योंकि खुदा हमें वॉच करता है। और एक दिन मैं सोच रहा था कि हाथ हमारी बॉडी का एक ऐसा अज़ू है जो आंखों के बिल्कुल करीब आ जाता है। कुछ ऐसे भी हमारी बॉडी के पार्ट्स हैं लाइक नेक, शोल्डर, आर्म्स, ये चीज़ें शायद जल्दी हमारी आंखों के सामने नहीं आ सकती, लेकिन हाथ एक ऐसा अज़ू है। खुदा ने हमारी सूरतों को अपनी हथेली के ऊपर इसलिए खोद रखा है ताकि खुदा हमें करीब से देखता है। और अगर खुदा हमें करीब से वॉच करता है डेली तो हमारी हर एक बात खुदा के नोटिस में है। हमारी प्रॉब्लम्स भी खुदा जानता है। ना सिर्फ खुदा हमें देखता है बल्कि खुदा हमारी प्रॉब्लम्स को भी जानता है, हमारी लाइफ के अंदर क्या चल रहा है। जब आपको पता है हम डिसहार्ड होती हैं किसी परेशानी की वजह से तो खुदा भी हमारे साथ उस वक्त अफसुर्दा होता है। कई दफ़ा ईमानदार लोग भी जब उन्हें टॉर्चर किया जाता है वो टूट जाते हैं, उनकी आंखों से आईज से टीयर्स निकलते हैं। तो उस वक्त खुदा भी मैंने ये फील किया है। और ये कहाँ से हमें बाइबल मुकद्दस में से मिलता है कि जब लिखा गया है कि पाकरू हमारे लिए आही भर भर कर शिफा है। तो पाकरू तो कामिल खुदा है जो हमारे लिए अगर आहें भरता है, इसका मतलब है कि खुदा हमसे बहुत प्यार है। ना सिर्फ खुदा हमें देखता है बल्कि खुदा हमें दिलचस्पी रखता है। और हम मुबारक हैं कि खुदा हमें दिलचस्पी रखता है। वो रिश्ता हमें बड़ा अजीज होता है जो हमें दिलचस्पी रखे, वो कोई भी रिश्ता हो। कई दफ़े इंसान को अपनों से प्यार नहीं मिलता, इंसान प्यार को ढूंढने के लिए दुनिया में चले जाता है और वहाँ जो शख्स आपको ऐसा मिलेगा जो आप में दिलचस्पी रखेगा, आपकी छोटी छोटी बात पर भी गौर करेगा, आपकी हाँ के साथ हाँ मिलाएगा, कई दफ़ा इंसान उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाता है। लेकिन वो रिश्ता महज खुदा जानता है चंद दिनों का है, चंद हफ्तों का है, चंद महीनों का है या चंद सालों का है, शायद उसके बाद खत्म हो जाता है। लेकिन खुदा के साथ जब हमारा पाक रिश्ता जुड़ जाता है तो मैंने ये बड़ी डीपली स्टडी ली है और डीपली मैंने सीखा है, गहरे में जाकर मैंने सीखा है कि खुदा के साथ जब हम प्यार कर बैठते हैं, खुदा के साथ जब हम वफादारी करते हैं और खुदा के साथ जब हम चलते हैं तो फिर खुदा हमेशा हमारी हर एक बात में दिलचस्पी लेता है। कई दफ़ा होता है मैं खुदा से पूछता हूँ खुदा मैं ये काम करूँ तो मोस्टली पाकरू मेरी हाँ के साथ हाँ मिलाता है। इसका मतलब है कि खुदा चाहता है कि मेरे लोग जो हैं वो मेरे पास आए ताकि मैं उन पर रहम करूँ। अभी मेरी बहन ने तिलावत की, लिखा है 6वीं आयत में, और हज़ारों पर जो
مجھ سے محبت رکھتے اور میرے حکموں کو مانتے ہیں، دو باتیں لکھی گئی ہیں۔ وہ لوگ جو مجھ سے محبت رکھتے اور میرے حکموں کو مانتے ہیں، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، خدا کے حکموں کو ماننا اور خدا سے محبت کرنا۔ محبت ایک ایسا احساس ہے جسے شاید ہم لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے۔ آپ کو بے شمار راگیر ملیں گے جو آپ سے کہیں گے کہ میں آپ سے پیار کرتا ہوں۔ دن میں جب آپ ڈیوٹی پر جاتے ہیں، رستوں میں ہوتے ہیں، بے شمار لوگ آپ کو ایسے ملتے ہوں گے جو آپ سے ہاتھ بھی لاتے ہوں گے، اور بے شمار ایسے لوگ جو آپ سے بات بھی کرتے ہوں گے، جو کوشش بھی کرتے ہوں گے آپ میں دلچسپی لے لیں، لیکن ان میں سارے لوگ آپ سے پیار نہیں کرتے، سارے لوگ آپ کے اپنے نہیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کسی نے آپ کے ساتھ ہاتھ ملا لیا تو آپ کا اپنا بن گیا، لیکن خدا ایک ایسی پاک ہستی اور محبت سے بڑی ہے، جو ہی آپ ہاتھ بڑھاتے ہیں خدا نہ صرف آپ سے ہاتھ ملاتا ہے بلکہ آپ کو گلے سے ملاتا ہے، اتنی محبت ہے۔ کبھی آپ تجربہ کریں، اکیلے بیٹھے کچھ ٹائم گزارے خدا کی حضوری میں، قدموں میں آ جائیں، گھٹنوں میں آ جائیں، اپنے قدموں کے بل ہو کر، گھٹنوں کے بل ہو کر آپ خدا کے حضور جھکے اور کہیں خدا میں آج تجھ سے باتیں کرنا چاہتا ہوں، میں آج تیری باتیں سننا چاہتا ہوں۔ فرسٹ آف آل خدا پر رحم کرے گا، اور اس کے رحم کی جو احساس ہے وہ خدا کی حضوری ہے، کیونکہ ہم اتنے پاک نہیں کہ خدا کو آرڈر سے اپنے درمیان بلا لیں کہ حکم دیں تو خدا ہمارے درمیان آ جائے، ہم اتنے پاک نہیں ہیں، انسان ہے، کمزور ہے، لیکن جو ہی آپ حلیمی کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ، چاہت کے ساتھ، لگاؤ کے ساتھ، تڑپ کے ساتھ خدا کے قدموں میں آ جائیں گے، خدا کی حضوری کا آپ کو احساس ہوگا، اور جب آپ کو خدا کی حضوری کا احساس ہوگا عزیزو، اصل میں پیار وہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے کہ آپ اپنی بات سنائیں گے، خدا کی باتیں سنیں گے۔ بے شمار ہمارے دن ایسے گزر جاتے ہیں، ہم دعا کرتے ہیں لیکن خدا کی حضوری کا ہمیں احساس نہیں ہوتا۔ میں صلیب کے منظر پر غور کر رہا تھا، چھوٹے بچے بھی غور سے سنیں گے اس بات کو، کہ جیزس کو جب گتسمنی باغ سے گرفتار کیا گیا، یسوع کو پکڑ لیا گیا اور یسوع کو رستوں میں، گلیوں میں گھسیٹا گیا، یسوع کی تذلیل کی گئی، جیزس کو دکھ دیے گئے، حتیٰ کہ جیزس کے پاک چہرے پر تھوکا گیا، ایکم 40 کوڑے لگے، بھاری جیزس کو سلیب اٹھانی پڑی اور ساتھ میں سر پر کانٹوں کا تاج تھا۔ اس سارے منظر میں ہمیں نہیں ملتا کہ جیزس بہت چلا رہے ہیں، سب کچھ جیزس برداشت کر رہے ہیں، انسان ہوتے ہوئے کوڑے لگتے تھے، جیزس کو درد ہوتی تھی، لیکن جب صلیب پر جیزس کے اوپر ساری دنیا کے گناہ آ گئے تو گناہ کے سبب سے کلام میں لکھا ہے کہ باپ نے اپنا چہرہ جیزس سے چھپا لیا کچھ دیر کے لیے، تو وہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ جیزس چلاتی ہے کہ اے باپ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، میں تو تیرا پیارا بیٹا ہوں، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ اس سے پہلے اس طرح جیزس نے اس طرح یسوع مسیح ناصری چلا نہیں تھے رہے، لیکن جو ہی باپ نے اپنا چہرہ چھپایا جیزس نے چلانا شروع کر دیا۔ وہاں پر لکھا ہے بائبل مقدس میں، اناجیل میں، کہ یسوع نے بڑی آواز سے چلایا، اے باپ تو نے مجھے کیوں چھوڑا، کیوں تو نے مجھے چھوڑ دیا۔ اصل میں جیزس کبھی نہیں تھے چاہتے کہ میں باپ کی حضوری سے جدا ہو جاؤں۔ اس لمحہ جیزس اس لیے چلائے کیونکہ جیزس کو باپ کی حضوری کا احساس نہیں تھا ہو رہا۔ اس سے پہلے گتسمنی باغ سے لے کر بہت یسوع نے ساری رات دکھ سہے، لیکن یسوع فیل کرتے تھے کہ باپ میرے ساتھ ہے۔ جیزس کو کوڑے لگ رہے تھے، یسوع بادشاہ محسوس کر رہے تھے کہ باپ میرے ساتھ ہے۔ جیزس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا اور اسے دبا دیا گیا، برین کے اندر، سر کے اندر دبا دیا گیا، اس تاج کو، کانٹوں کو چبویا گیا۔ جیزس محسوس کرتے تھے کہ باپ میرے ساتھ ہے، میں تنہا نہیں ہوں۔ لیکن جو ہی یسوع مسیح ناصری
के ऊपर जो बाप के हाथ थे, बाप का चेहरा था, कुछ देर के लिए बाप ने, क्योंकि बाप पाक है और बदी को, नापाकी को देख नहीं सकते। सारी दुनिया का गुनाह जो था, ये एक रूहानी स्पिरिचुअल बातें हैं जो मैं आपके साथ कर रहा हूँ। किसी दिन इस फलसफे को भी हम सीखेंगे, क्यों कुछ देर के लिए बाप ने अपना चेहरा छुपाया। अभी तो मोटी मोटी बात मैं कर रहा हूँ कि गुनाह के सबब से, क्योंकि सारी दुनिया का गुनाह, जीसस खुद गुनाहगार नहीं थे। यीशु ने कहा, कौन है जो मुझ में गुनाह साबित करेगा। यीशु मसीह पाक थे, पाक है और हमेशा रहेंगे पाक, क्योंकि पाक हमारा यीशु पाक खुदा है और पाक खुदा का पाक बेटा है, बेऐब है, हमारे गुनाहों की खातिर से ऊपर चढ़े। लेकिन बाप की हजूरी जब यीशु को महसूस ना हुई तो यीशु ने चलाया और कहा कि ए बाप तूने मुझे क्यों छोड़ा है। हम एक दिन नहीं, एक हफ्ता नहीं, एक महीना नहीं, एक साल नहीं, कई साल बाप की हजूरी को महसूस नहीं करते, लेकिन इसके साथ हम चलाते भी नहीं। कभी हमने कहा हो कि बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, मुझे आज तेरी हजूरी का एहसास नहीं हो रहा, मैं फील नहीं आज कर रही कि मेरा यीशु मेरे साथ है, मैं आज नहीं महसूस कर रहा कि यह हवा खुदा मेरे दरमियान है। शायद हम फील करना भूल चुके हैं, शायद हमने फील करना सीखा नहीं कि मसीह हमारे दरमियान है। कभी आपको इस बात का कभी शायद प्रैक्टिकल नहीं हुआ कि बाप की हजूरी में क्या होता है, कितना इंसान जॉयफुल अपने आप को फील करते हैं, अच्छा फील करते हैं। लफ्ज़ जो जॉय है इसके अंदर कितने स्पेलिंग है सिस्टम, कौन से भाई को जे ओबा। तो मैं कई दफ़ा कहता हूँ कि जो शख्स खुदा की हजूरी को महसूस करता है, और ये जो जे का लफ्ज़ मैं इसे मोस्टली कहता हूँ, ये जीसस को जाहिर करता है। जो शख्स जीसस को अपना बना लेता है, वो जे के आगे ओ आता है, वो अदर्स के साथ जीसस की बात शेयर करता है। फर्स्ट ऑफ ऑल जीसस को हमने अपना बनाना है, फिर अदर्स यानी दूसरों के साथ हमने यीशु की बातें शेयर करनी है, और फिर दोबारा घूम आकर वाई जो है वो यू को शेयर करता है कि तुम खुदा में कायम रहो। तो ये बड़ा ज़रूरी है। अगर आप ज़िंदगी में जॉय फील करना चाहते हैं कि मैं शादमान रहूं, खुश रहूं, तो फिर यीशु का आपकी लाइफ में होना और अदर्स दूसरों के साथ यीशु के बारे में शेयर करना, और फिर खुद यीशु में कायम रहना, ये तीन चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं। जब ये आपके अंदर बातें होंगी तो आपके ऊपर रहम खुदा का बरसता रहेगा। मैंने ये सीखा अपनी लाइफ में कि हम खुद गुनाह से नहीं बच सकते। खुदा का रूह और जीसस, उसका लहू, उसका कलाम हमें गुनाह से, सिन से, नापाकी से, बदकारी से बचाता है। अगर आप चाहते हैं कि आप खुदा की हजूरी का एहसास आपको होता रहे, तो फिर जीसस को हर रोज़ गुड मॉर्निंग कहा करें। कितने यहाँ पर मौजूद हैं जो डेली सुबह यीशु मसीह को टाइम विश करते हैं, चर्च में सच बोलेंगे और हाथ खड़ा करेंगे डेली, हर रोज़, नांगे के बगैर। आमिर कहता है जी हर रोज़, आमिर बोल कर दिखाएं कैसे बोलते हैं आप, सुबह सवेरे क्या कहती हैं आप डेली, गुड मॉर्निंग जीसस, और हर रोज़ हमने टाइम विश करा। आप अपने बाप को, आप अपने मामा को, आप अपने पापा को हर रोज़ अगर टाइम विश करती हैं, जिस दिन आप भूल जाएंगे आपका डैडी, आपका बाप या आपकी मामा शायद उससे पहले गौर ना करें, लेकिन जिस तरह टाइम विश ना करेंगे वो ज़रूर सोचेंगे कि आज मेरे बेटे ने मुझे सलाम नहीं किया, लेकिन हम सालों से यीशु को सलाम नहीं करते। अगर हम कहते हैं यहोवा हमारा आसमानी बाप है, रूहानी बाप है, तो फिर हमने यीशु को और बाप को डेली कहना है गुड मॉर्निंग हॉली फादर, गुड मॉर्निंग हॉली जीसस, एंड गुड मॉर्निंग हॉली स्पिरिट, एंड गुड मॉर्निंग हॉली एंजल्स। हमारा ईमान है कि जब हम यीशु के साथ चलते हैं तो हमारे साथ हॉली एंजल्स, पाक फरिश्तेगान आ जाते हैं। ये हमारा ईमान है। रात को मैं आपको शायद बता नहीं सका, बहुत हजूरी थी और हॉली एंजल्स मौजूद थे प्रोग्राम के अंदर। और पाक फरिश्तेगान, बाइबल मुकद्दस की पाक जो मुकाशफा की किताब है, उसके अंदर से हमें ये कॉन्सेप्ट मिलता है कि हॉली एंजल्स आसमानों से आते हैं और हमारे साथ वो पाक रूहें जो मिलकर वर्शिप करती, मिलकर सिताइश करती। लेकिन जब हम जीसस को गुड मॉर्निंग नहीं कहते, जीसस के हजूर आते नहीं, उसका मतलब है
کہ ابھی روحانی جوائے ہماری زندگی میں نہیں. اس کے لیے جیزس کو گڈ مارننگ کہنا, جیزس کے ساتھ رہنا اور ادرس کے ساتھ شیئر کرنا. ایک اور چیز میں نے سیکھا, جب میں گریجویشن کے اندر گریجویشن کر رہا تھا تو میں اس وقت جب سیکھتا تھا کچھ بھی, جب میں کالج میں جاتا تو سیکھتا, کچھ ایسی اسٹوریز ہوتی. اور بی اے کی انگلش کافی ٹف ہے, انگلش کی جو کتاب ہے کافی ٹف ہے, تو کچھ ایسی جب میں اسٹوریز کو سیکھتا تو پھر میں اسے یاد رکھنے کے لیے ادرس کے ساتھ اس اسٹوری کو شیئر کرتا. یہ میرا اپنا طریقہ کار تھا کہ اس سبجیکٹ کو یا ٹیسٹ کو یا پیسج کو یاد کرنے کے لیے میں دوسروں کے ساتھ شیئر کرتا, اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ میں شیئر کرتا کہ آج ہم نے یہ سیکھا تھا, یہ پوائنٹس تھے جو آج ہم نے سیکھے, پروفیسر صاحب نے یہ چیزیں ہمیں سکھائی. اور جب میں ادرس کے ساتھ ان باتوں کو شیئر کرتا تو وہ باتیں میرے ذہن نشین ہو جاتی, پکی ہو جاتی. دوسروں کے ساتھ میں شیئر کر رہا لیکن فائدہ میرا تھا کہ دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے سے وہ چیزیں حفظ ہو جاتی مجھے. جب آپ یسوع کی محبت دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے تو یسوع کی محبت آپ میں بڑھتی جائے, وہ محبت پیک پر چلے جائے, محبت کی انتہا آپ کی لائف میں آ جائے گا. اس وقت آپ کہیں گے پالوس رسول کی طرح کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ. اگر خدا ہزاروں پر رحم کرتے تو وہ آپ کے اوپر بھی رحم کر سکتے. اگر آپ ہزاروں کے اوپر رحم کرتے تو آپ کے بچوں کے اوپر بھی خدا رحم کر سکتے, آپ کے خاندان کے اوپر بھی خدا رحم کر سکتے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ فرسٹ آف آل آپ خود شخصی طور پر یسوع کی حضوری میں آ جائیں اور ڈیلی کہا کریں, اپنی لائف کا سٹائل بنا لیں. اور یہ چیز مجھے پاکرو کی رہنمائی سے, یہ بات مجھے ماما سے سیکھنے کو ملی کہ میری مدر نے مجھے یہ سکھایا کہ بیٹے ہر روز یسوع کو آپ نے گڈ مارننگ بولنی ہے, باپ کو, آسمانی باپ کو اور جیزس کو, پاکرو کو آپ نے ٹائم وش کرنا ہے. سونے کے ٹائم آپ کہہ سکتے ہیں گڈ نائٹ ہولی فادر, گڈ نائٹ ہولی جیزس, گڈ نائٹ ہولی اسپرٹ. جب اپنی پاک الفاظ بولیں گی آپ کی مسیح میں دلچسپی بڑھتی جائے گی. اور آج یہی چیز خدا چاہتا ہے کہ میرے لوگوں کے اندر میرے لیے شدت پیدا ہو, شدت سے وہ مجھے یاد کریں, شدت کے ساتھ میرے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں. تو آج ہم نے کیا سیکھا ہے؟ خروج کی کتاب 20واں باب اس کی 6 آیت, ہزاروں اور ہزاروں پر جو مجھ سے محبت رکھتے, اور محبت رکھنے کا طریقہ ابھی ہم نے سیکھا کہ ہم نے ٹائم وش کرنا ہے یسوع کو, باپ کو, پاکرو کو, اور پھر خدا کے ساتھ وقت گزارنا ہے. اور آگے لکھا ہے اور میرے حکموں کو مانتے. خدا کے حکم جو ابھی بائبل مقدس ہم ڈیلی سیکھتے ہیں, ابھی بھی سیکھ رہے ہیں, یہ خدا کے حکم ہے کہ ہم نے خدا کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا ہے. اور آگے لکھا ہے حکموں کو مانتے ہیں, رحم کرتا ہوں. خدا یہ پاک الفاظ بول رہا ہے. اگر خدا عزیز و ہم پر رحم نہ کرے, جتنے مرضی ہم پاک ہو جائیں, ہمیں ابدی زندگی نہیں مل سکتی. ابدی زندگی خدا کی بخشش ہے جسے ہم مسیحی جو لوگ ہیں مقدسین یہ خدا سے انعام میں پاتے ہیں. ابدی زندگی, ہمیشہ کی زندگی. کیوں ہم حوالی کام کرتے ہیں, کیوں ہم چرچ آتے ہیں, کیوں ہم برائی کو چھوڑتے ہیں؟ ابدی زندگی پانے کے لیے. اس کا ایک پرپز ہے, شاید کبھی آپ نے نہیں فیل کیا, شاید کبھی آپ نے غور نہیں کی. ہم صرف شفا کی حد تک چرچ میں نہیں آتے, صرف اپنی بلیسنگز کے لیے چرچ میں نہیں آتے. ابدی زندگی پانے کے لیے ہم یسوع کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں, کیونکہ ہم نے مرد خدا موسیٰ سے سیکھا کہ خدا کا بندہ کہتا ہے کہ ہماری زندگی جو ہے وہ تھوڑی ہے, تو تھوڑی چیز ختم ہو جاتی ہے. ہمیشہ رہنے والی زندگی ہماری نہیں ہے اس دنیا کے اندر, لیکن جب ہم ابدی زندگی پا لیتے ہیں تو ہم آسمانوں پر یسوع کے ساتھ ہمیشہ زندہ رہیں گے اور ہم آسمانی شہر میں پہنچ جائیں گے. آئیے ہم سب اپنے کی بند کریں گے, کچھ دیر کے لیے اپنی زندگی پر غور کریں گے. کیا ہم واقعی یسوع کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں؟